भाई ये नर्सरीज हैं यूरोप के लिए। बच्चे बनाओ, बच्चे क्या आपको मिलता है जिंदगी के अंदर से? यही है ना कि मेरा बच्चा यूरोप में बैठा पढ़ रहा है। मेरी 2 बेटियां यूरोप में, उनके दामाद में, मैं सख्त तकलीफ में हूं, सख्त तकलीफ में हूं। मैं समझता हूं गलत फैसला किया। हमेशा कहता हूं, कहती हैं हमारे भाई दोस्त में, कहता है हमारा बाप हमें गालियां देता है। मैंने कहा मैंने तुम्हें कोई निकाला है उन गालियों में से? बेटा था, बेटा काम था, उसको वापस बुला लिया कि आ जाओ वापस। कि हमने अंग्रेजी क्यों सीखी? इसलिए कि गोरे ने कहा जिसको अंग्रेजी नहीं आई उसको सरकार की नौकरी नहीं मिलेगी। मैंने इतनी बड़ी जब मुकदमा भेजा है, मैं रग पट्टे से वाकिफ हूं इन ब्यूरोक्रेट्स के। आप आज कह दें कि सिविल सर्विस में उर्दू आएगा, बीकन हाउस उल्टा लटक के उर्दू में पढ़ाना शुरू कर देगा। एक फैसला, सिर्फ एक फैसला कि सिविल सर्विस। आप मुझे सिर्फ एक बताइए, एसटीओ ने अंग्रेजी किस पढ़नी होती है? एक्सियन ने किस जगह जाके उसने वासा का जो इंजीनियर होता है वो अंग्रेजी में करता? मैंने एनडीयू में मेरा दाखला जिस दिन से बंद हुआ है, आज 4 साल हो गए, इसी पे बात गुफ्तगू। जो एक बंदे ने सवाल किया, आप उर्दू के बड़े एडवोकेट हैं, मैंने किया 4 साल से। मैंने कहा मुझे ये बताइए, क्या तोप अंग्रेजी में ऑर्डर लेती है? क्या F-16 जो है वो अंग्रेजी में चलता है? नहीं चलता ना। इतना बच्चा होता है, उसको उठा के चकवाल से चलते हैं, अंग्रेजी बोलना शुरू हो जाता है। भाई किस खाते में अंग्रेजी बोलते हो तुम? फौज में अंग्रेजी होनी चाहिए, सबसे पहले खत्म होनी चाहिए। एक काम ऐसा नहीं है। और कमाल की बात है, उस बेचारे को, सूबेदार को कहते हैं चप रास चप, और खुद लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। अच्छी बकरी डिवीजन पैदा की हुई है, ऑफिसर्स कैडर, एक कैडर फलां का। ये है मसला। और दूसरी बात यह है, मैं आपको एक बात बताऊं, एक इंडिविजुअल खला में उर्दू पढ़ने से कुछ नहीं होगा। आपके 10 लाख मदारस में लोग उर्दू पढ़ रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। रियासत में जब ये फैसला नहीं कर, 2 लोगों के क्राइम्स है, पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, तीसरी पाकिस्तान की फौज, और तीनों इस मुल्क को अंग्रेज तोहफे में दे के गया। तीनों चीजें अंग्रेज ब्यूरोक्रेसी दे गया। वो लोग थे नीचे शलवार पहनते थे, ऊपर कोट होता था, टाई भी लगाते थे, और वो टोपी में, तस्वीरें देख लें पुरानी की, आप देख लें, टाई ऊपर लगी होगी, नीचे शलवार पहनी होगी, अचकन पहनी होगी, और अचकन के, और ये, और हमारे जो इन लोगों ने फिर अशराफिया क्रिएट किया। ये सारे इन्हीं की पैदा कर दें लीडरशिप जितनी भी। वो डिप्टी कमिश्नर लिखता था कि जनाब नून साहब ने इतने दे दिए, फलाने ने इतने दे दिए, सिपाही दे दिए, अब इसको जनाब इलाका भी। एक उसको रेजिडेंट मजिस्ट्रेट बनाते थे, एक भाई को कैप्टन फौज में ऑनररी बनाते थे, उसके बाद उसके साथ काम उन्हीं से होते थे। वो इलेक्शन भी जीत जाता था, वो 1937 का भी इलेक्शन जीतता था, 1947 का भी वही जीतता था। ये है असल क्रक्स, कोई और ज़रूरत नहीं है बनाने की। और दूसरी बात यह है, अगर आप प्राइवेट तौर पर करना चाहते हैं, चीखम बनाओ कि 2 औरतों ने आपसे एजुकेशन सिस्टम छीना है, तुम ढंग की 2 औरतें ही पैदा कर लो उस तरह के एजुकेशन सिस्टम बनाने के मुकाबले पे। किस काबिल इंस्टीट्यूशन जो भी उठता है इंडिजिनस नहीं करता, फॉलो करता है। भाई ये नर्सरीज हैं यूरोप के लिए। बच्चे बनाओ, बच्चे क्या आपको मिलता है जिंदगी के अंदर से? यही है ना कि मेरा बच्चा यूरोप में बैठा पढ़ रहा है। मेरी 2 बेटियां यूरोप में, उनके दामाद में, मैं सख्त तकलीफ में हूं, सख्त तकलीफ में हूं। मैं समझता हूं गलत फैसला किया। हमेशा कहता हूं, कहती हैं हमारे भाई दोस्त में, कहता है हमारा बाप हमें गालियां देता है। मैंने कहा मैंने तुम्हें कोई निकाला है उन गालियों में से? बेटा था, बेटा काम था, उसको वापस बुला लिया कि आ जाओ वापस। आप मुझे ये बताइए, पाकिस्तान का 1 लाख डॉक्टर बाहर है, 10 दफा वहां खड़े होकर मैंने उन्हें ये कहा है, मैंने कहा मुझे बताओ तुम 1 लाख वापस आ जाओ, तो एक पीडियाट्रिशियन के पास अगर 10,000 मरीज आता है महीने का, तो 10 और बदल जाएंगे तो 1,000 आएगा ना। वो 1 करोड़ महीने कमाने के बजाय 10 लाख कमा लेगा। लेकिन सर्विस डिलीवरी पाकिस्तान की ठीक होगी। फ्रांस तबाह हुआ, जर्मनी तबाह हुआ, बेल्जियम तबाह हुआ, नॉर्वे तबाह हुआ, स्वीडन तबाह, कोई अपना मुल्क छोड़ के नहीं गया, क्योंकि बचपन में उनके ख्वाब नहीं दिखाए गए थे किस मुल्क से बेहतर को मुल्क और हो सकता है। हम बचपन में उसको ख्वाब दिखाते हैं। जिस बच्चे ने पहले दरवाजा खोलना है किताब का, तो टेम्स का दरिया और बिग बैन की तस्वीर होनी है, और बी फॉर द बिग बैन से पढ़ना है, उसने क्या सोचना है?
اس کو بو آتی ہے شلوار قمیض سے، اس کو بو آتی ہے مولوی سے، اس کو بو آتی ہے مسجد کی اذان سے، وہ اس ملک سے نفرت کرتا ہے، وہ سمجھتا ہے یہ گندا، اسی لیے واپس آتے ہیں تو آ کے اپنا سینیٹائزر بھی ساتھ لے کے آتے ہیں اور اپنا جناب یہاں پر بندوبست دوسرا بھی ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے، اور 10 دن پاکستان کو گالی نکال کے واپس چلے جاتے ہیں. یہ ہم نے اولادیں دی ہوئی ہیں. یہ پیدا کرنے جاتے ہیں، بسم اللہ پیدا کریں، آپ کے بچے دنیا جہان میں جائیں، جہاں مرضی چلے جائیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے تو تکلیف ہے اپنی دونوں بیٹیوں کی. میں ہائی کورٹ کا لائسنس ہوں ہولڈر، میں پریکٹسنگ میں جا سکتا ہوں. میں نے کو 50 دفعہ آپ سے کہا ہے کہ مجھے لے جائیں. یہ ان کو اتفاق ہی نہیں ہوتا سر مجھے لے جانا. میں کوئی تشہیر مزید نہیں چاہتا، آلریڈی بہت ہو چکی ہوئی ہے. میں حاضر پیچھے چلنے کو تیار ہوں، میں پیچھے چلنے کو تیار ہوں، جوتیاں اٹھا کے. اس کام کے لیے سچی بات ہے کرنا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں تھرو آؤٹ آج 32 سال میں نے سرکار کی نوکری کی ہے. آپ کو آپ کے مدر انسٹیٹیوشن میں بین کر دیا جائے اور آپ کو نہ بلایا جائے، اس سے زیادہ کیا تکلیف سے بات ہے. مجھے نہیں بلایا جاتا، میں ان سے کم علم نہیں رکھتا ہوں، میں ان سے برا بولتا بھی نہیں ہوں، صرف اس کی وجہ سے کہ میں اردو بولنا، میں نے انگریزی نہیں بولنا ہے. میں نے آج این ڈی یو کی آپ کو ذکر کیا، میں این ڈی یو میں ہر سال جاتا تھا. جو کہ یار عجیب و غریب منافقت تھا، مجھے کہتے ہیں اقبال پہ انگریزی میں لیکچر دو. یار خدا کا خوف کرو، میں کیسے دوں؟ میں شاید آپ کو اندازہ نہیں ہے، 2.5 سال یا 3 سال کی عمر میں نرسری کا داخلے کا امتحان ہوتا ہے، اور جب وہ بچہ 1.25 سال کی عمر میں بولنا شروع کرتا ہے تو ماں اور باپ پاگل ہو جاتے ہیں اس کو انگریزی کے لفظ سکھانے میں، پاگل ہو جاتے ہیں. میرا بیٹا اوپر رہتا ہے، بہو اوپر رہتے ہیں، 2 میری پوتیاں اور 1 پوتا. میں نے انہیں کہا ہوا ہے کہ نیچے تم انگریزی نہیں بولو گے، انہوں نے کہا اوپر تم اردو نہیں بولو گے. اوپر اردو اس لیے نہیں بولو گے کہ کل کو یہ بیٹا جو ہے یہ امتحان میں جائے گا تو کہیں گے اس کو تو آتا ہی نہیں ہے، یہ تو انگریزی نہیں آتی اس کو انگلی پکڑ کے اس کو انگریزی سکھاتے ہیں. وائٹ، یلو، پنک، 1 2 یہ چیزیں ہم سکھاتے ہیں. ہم اس کے ارد گرد حضرت مسئلہ یہ نہیں ہے. میں نے آپ کو 10,000 دفعہ اسی بات پر عرض کیا کہ پہلے 12 سال سے پہلے کا جو عرصہ ہے، غامدی صاحب سے میں رکھی کیا اسی بات پہ ہم لڑتے ہیں. وہ کہتے ہیں 12 سال براڈ بیس ایجوکیشن. وہ براڈ بیس اس وقت ہوتی ہے کہ جب آپ بنیاد مضبوط کر دیں، اور بنیاد یہاں کی جب مضبوط ہو. میں نے آج بھی مثال دی ہے کہ میں فرانس میں اسٹاف کالج کرنے جب گئے تھے. اسٹاف کالج آپ جاتے ہیں، خالد صاحب جاتے ہیں تو ہمیں 12 دن وہاں اسٹاف کالج میں ہم نے 2 دن گزارے. تو وہاں پریفے جو ہوتا ہے نا وہ 21 گریڈ کے قریب ہوتا ہے، وہ بہت بڑا افسر ہوتا ہے. وہ بعد میں یہ سرکوزی پریفے تھے، بعد میں ان کو سیاست میں حصہ لینے کا بھی الاؤ کیا جاتا. ان کو انگریزی پڑھائی جا رہی تھی. تو میں نے ان کے پرنسپل سے پوچھا یو آر ٹیچنگ دی فرینچ بیوروکریسی انگلش؟ ان کا وی ایم ٹیچنگ دیم انگلش ٹو اسپیک ان برسلز ناٹ ان فرانس. یہ باہر جا کے بول سکتے ہیں انگریزی، یہاں نہیں بولیں گے. کیونکہ اس نے، میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا جس دن اس نے انگریزی بولنا شروع کر دی اس دن یہ ملک جو ہے یہ اس ملک کے نہیں رہیں گے. پاکستان وہ بدقسمت ترین ملک ہے کہ جس کے الحمرہ کے اندر انگریزی زبان کا کتابوں کا فیسٹیول، لٹریری فیسٹیول ہوتا ہے. مجھے کسی فرانس کے اندر انگریزی زبان کا فیسٹیول دکھائیں یا کسی انگلینڈ کے اندر فرینچ زبانوں کا فیسٹیول دکھائیں، بولتا کوئی نہیں. تکلیف سے باتیں ہیں.